अस्सलाम वालेकुम। खालिद खान पेशावर से आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूँ। सिलसिला तवील होता जा रहा है। काला बाग डैम, पाकिस्तान में आई हुई सैलाबे, हमारा कौमी आबी बहरान, एनर्जी तवानाई, बिजली का बहरान, खुराक की किल्लत, हमें ज़र मुबादला की जो ज़रूरतें हैं, और इस दरमियान कोई अकल की, कोई दानिश की बात नहीं हो रही है, कोई कौमी एकजहती की बात नहीं हो रही है, कोई इत्तेफाक राय की बात नहीं हो रही है, और नए नए शोशे छोड़े जा रहे हैं, और जिस पॉलिटिकल स्कोरिंग हो रही है, और दुश्मन अनासर जो है वो कौमी इत्तेफाक राय को मजीद तार तार करने की मजमून कोशिशें कर रहे हैं। तो इस सिलसिले में हमने तफसील से बात शुरू की थी, और बहुत सारी चीजें आपको समझ आ गई हैं और समझ आ रही हैं। तो छोटे डैम्स पे हम बात कर रहे थे, और गुज़िश्ता व्लॉग में कहा था कि जो छोटा डैम है उसकी कम से कम बिजली की पैदावार 0 मेगावाट से शुरू होके 5 मेगावाट तक चली जाती है, जो मुकामी ज़रूरतों को, सनत को, तिजारत को, कारोबार को ऐसा तरीके से पूरा पूरा करते हैं। एकदम से महंगाई खत्म होती है, बिजली का टैरिफ बहुत नीचे आ जाता है, बिजली आपको 24 घंटे अवेलेबल होती है, और बिजली के जरिए कारखाने और मशीनें चलती है, और वहाँ अपाशी के जरिए जो मुख्तलिफ सब्जियां, फल, अजनास ये जो हमें मैसर होते हैं, और आबी हयात की सूरत में वहाँ जब जो हमें खुराक हासिल होती है, तो उसकी कोल्ड स्टोरेज, फूड प्रोसेसिंग प्लांट, वैल्यू एडिशन, और उसका एक्सपोर्ट और कीमती ज़र मुबादला, ये सारी चीजें हमें मैसर आ जाती है। अब एक और सूरत हाल भी बड़ी इम्पोर्टेंट है। नाजरीन, पानी बुनियादी जरूरत है, लेकिन हम पानी नहीं पी रहे हैं, हम जहर पी रहे हैं। ये अलमिया पाकिस्तान का है। आलमी सतह पे कहा जा रहा है कि महफूज तरीन पानी, जेर जमीन पानी का जो सतह है महफूज तरीन, वो है 70 फुट। नाजरीन, हम जो एक गिलास पानी पीते हैं तो साइंसदान कहते हैं ये एक गिलास पानी 1 मिलियन 10 लाख साल पुराना होता है। इन एक गिलास पानी जो जेर जमीन हम हासिल करते हैं, वो जब पीने के काबिल बनता है तो उस पर 10 लाख साल, 1 मिलियन ईयर्स लगते हैं। बारिशों में जो पानी गिरता है, ये रस रस के जब जमीन के अंदर जाता है, तो ये अपने साथ कुछ हेवी मेटल्स भी लेके जा रहा है। 70 फुट तक ये पानी महफूज होता है, लेकिन 70 फुट के नीचे इसमें हेवी मेटल शामिल होते हैं। वो हेवी मेटल कौन से हैं जो हमें लेबॉर्ट्रियों में मुसद्दका रिजल्ट्स के नतीजे में पूरे पाकिस्तान में सामने आई है। ग्राउंड वाटर जिसे कहते हैं, उसमें ज़ेर ज़मीन पानी और सैनिक है, क्लोराइड है, कॉपर है, और इसमें मरकरी है, और उसमें कुछ हेवी मेटल्स और भी है। ये एक तवील लिस्ट है। ये हेवी मेटल कैंसर के मुख्तलिफ अमराज, जोड़ों का दर्द, कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस और स्किन कैंसर, और इसके अलावा बांझपन, गंजपन और पैदाइशी माजूरी, क्योंकि इन हेवी मेटल्स की ऑर्गन में हमारा जो नर्वस सिस्टम है उसकी कम्युनिकेशन में डिसरप्शन आती है, और उसकी वजह से हम इन मुख्तलिफ बीमारियों के शिकार होते हैं। दुनिया भर में बारिश का पानी पिया जाता है, जिसको छोटे डैम्स की सूरत में स्टोर किया जाता है। दरियाओं का पानी पिया जाता है, दरियाओं से बराह रास्त पंपिंग करके। और महज़ब दुनिया में हर मकान की छत के ऊपर जो बारिश का पानी गिरता है, उसको स्टोरेज करके एक सादा तरीके से घर के अंदर उसकी फिल्ट्रेशन हो जाती है। वो सादा तरीका क्या है जनाब? वो 3 तरीके हैं। या तो आप क्लोरीन के गोली डाल लेते हैं उसमें, या उसको आप बॉयल करते हैं, या आप घर का बना हुआ एक फिल्टर प्लांट लगाते हैं, जिसमें मट्टी की जो बड़ी एक छाटी होती है, उसे छाटी कहते हैं, जो बहुत बड़ा बर्तन, उसमें कुछ कोयला और कुछ पत्थर रख के, कंकर रख के, और एक खास प्रोसेस है, इस वीडियो का हिस्सा नहीं है। और या बाजार में दस्तियाब अपनी मुनासिब कीमत की दस्तियाब जो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट है, उसको आप लगा सकते हैं। उसकी वजह क्या है?
اس میں صرف بیکٹیریا ہے، اس میں کوئی ہیوی میٹل نہیں ہے، تو بیکٹیریا آسان ٹریٹمنٹ ہے، آپ جانتے ہیں، تو یہ آپ پانی جو ہے اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ چھوٹے ڈیمز کا کمال کیا ہے؟ چھوٹے ڈیم سے پمپنگ کر کے آپ پینے کا صاف پانی ہر گھر کو واپر مقدار میں مہیا کر سکتے ہیں، اور اس کو آپ نے پانی کو ڈیم سے پمپ کر کے جہاں پہ آپ نے اس کی سٹوریج کرنی ہے، وہاں اس کو جو واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ ہے اس سے گزار کے انہی پائپس کے ذریعے آپ نے سپلائی کرنی ہے۔ اس پہ روایتی اس وقت جو پانی سپلائی ہے ہمارے پورے ملک میں، اس کی کاسٹ کا آپ موازنہ کریں تو 70% اس میں آپریشن کاسٹ کی بچت ہو جاتی ہے۔ اگر ایک گھر کو ہم 100 روپے میں پانی پہنچا رہے ہیں تو وہ پانی 30 روپے میں پہنچے گا، صاف ستھرا ہوگا، سارے کچھ صاف پانی ملے گا، وہاں قیمت بھی اس کو کم ملے گی، اور وہ زہر کی بجائے صاف پانی پیے گا، اور ہمارا جو واٹر ٹیبل نیچے جا رہے ہیں یک دم سے رک جائے گا، اور ہماری ماحولیاتی تبدیلی جو بہت تیزی سے آئی ہوئی ہے اور آ رہی ہے، یہ تبدیلی یک دم اس کو بریک لگ جائے گی۔ تو دیکھ لیجئے کتنی اہمیت ہے اس کی۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا چھوٹے ڈیمز اگر اتنی ہی عام ہے اور اتنی ہی ضروری ہے، تو کیا دنیا میں کچھ اور بھی ایسے ممالک ہیں کہ انہوں نے چھوٹے ڈیمز کا تجربہ کیا ہے اور ان کا تجربہ کامیاب رہا ہے، یا یہ یہاں پہ بیٹھ کے صرف کچھ پڑھ کے اور کوئی عالمی اعداد و شمار لے کے، سائنسی اعداد و شمار لے کے میں خود سے ایک آئیڈیا اپلوڈ کر رہا ہوں، گمراہ کر رہا ہوں خدا نخواستہ۔ تو محترم ناظرین، کئی متعدد عالمی مثالیں موجود ہیں، بہت زیادہ عالمی مثالیں ہیں، لیکن میں ذرا قریب سے پڑوسی ممالک سے مثالیں لے کے آؤں گا اور دوست ممالک کی مثالیں پیش کروں گا۔ 1970 میں ترکی کو یہ احساس ہوا اور انہوں نے چھوٹے ڈیمز تعمیر کرنے شروع کیے۔ 1970 سے لے کے آج 2025 تک ترکی 8000 چھوٹے اور درمیانے ڈیمز وہ کنسٹرکٹ کرا چکی ہیں، اور اس سے ترکی کے اندر جہاں مقامی طور پر آبنوشی کے مسائل حل ہوئے ہیں، آبنوشی اور کاشتکاروں کے لیے جو ہے وہ پانی دینے کے مسائل حل ہوئے ہیں، انسانی پانی پینے کے، مقامی بجلی کے، خوراک کی، روزگار کے۔ تو یہ 8000 ڈیم کے نتیجے میں ترکی کو عملی طور پر بہت زیادہ استفادہ ہوا ہے۔ چین میں 80,000 چھوٹے ڈیمز ہیں، درمیانے، وہاں پہ انہوں نے چھوٹے ڈیمز 80,000 چھوٹے ڈیمز چین اب تک تعمیر کر چکا ہے، جس سے آبپاشی زمینداری کا مسئلہ آبپاشی وہ بھی حل ہوا ہے، آب نوشی انسان کی پینے کا پانی کا مسئلہ، مقامی طور پر توانائی، بجلی کا، صنعتوں کا، خوراک کا، تو یہ سارے مسئلے ان 80,000 چھوٹے ڈیمز کے ذریعے چین جو ہے اسے نمٹ چکا ہے۔ اور برادر اسلامی ملک ایران میں جو ہے چھوٹے ڈیمز وہاں بھی بے تحاشا بنے ہوئے ہیں۔ ایران میں خشکسالی سے نمٹنے کے لیے، اپنی بنجر زمینوں کو زیر کاشت لانے کے لیے، اور مقامی آبادی کی ہر قسم کی تکالیف دور کرنے کے لیے ایران کے ہاں ہزاروں چھوٹے ڈیمز بن چکے ہیں، اور ایران میں لاکھوں ایکڑ زمین جو ہے زیر کاشت آئی ہوئی ہے، مقامی طور پر بڑی خوشحالی آئی ہوئی ہے، اور جو چھوٹے ڈیمز کی ثمرات ہیں وہ ان تک پہنچ چکے ہیں۔ شیڈو ایک ادارہ تھا اور کچھ دیگر اداروں نے ایک بڑی محدود سے سٹڈی کی ہے پاکستان میں، اور سٹڈی کے اندر ریشون چترال سے لے کے انڈس ریور پہ اس کے ٹیل تک 500 ایسے مقامات، ایسے آئیڈیل مقامات چھوٹے ڈیمز کے لیے اور درمیانی ڈیمز کے لیے اس کی نشاندہی ہوئی ہے، کہ جہاں پہ کم لاگت میں، کم مدت میں ہم 500 چھوٹے اور کچھ درمیانی سائز کے ڈیم بنا سکتے ہیں، کہ جس سے ہماری بنجر زمینی زیر کاشت آئیں گی، جس سے ہماری مقامی سطح پہ روزگار ملے گا،
तवानाई के बहरान से हम निमट लेंगे। वाटर टेबल हमारा जो है वो लेवल अपने लेवल सतह पे आ जाएगा। आबनूशी आबपाशी का मसला हल होगा, खुराक का हम एक्सपोर्ट कर सकेंगे, इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी, एनर्जी से हमें ये सारे सारे छुटकारे ये मिल जाएंगे। बड़ा डैम उसको एक सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर कहते हैं टेक्निकल जुबान में। वो आपकी एक दुखती रग होती है, कोई हादसा, कोई तकनीकी खराबी, कोई दुश्मन हमला आपको बड़े कौमी नुकसान से दो चार करता है। जबकि ये छोटे डैम, बिखरे हुए डैम होते हैं, उनको बैकुवत निशाना बनाना, ये जो है इसमें रिस्क फैक्टर कम होते हैं, तकनीकी खराबी, दुश्मन का हमला, ये एक जाल होता है बिछा हुआ पूरे मुल्क में, इसका तहफ़्फ़ुज़ और ये सारी चीज़ें आसान होती है। अब जाके अगले अक़सात में हम काला बाग और बादशाह डैम की भी बात करेंगे और समेटने की तरफ जाएंगे। इस सिलसिले को तब तक इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह निगहबान। ग्रीन सिटीजन मीडिया का ये प्रोग्राम देखने के लिए बहुत शुक्रिया। हमारा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारे साथ रहें। शुक्रिया।